बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उसामा साहब, पाकिस्तान की अफगानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों के अंदर जो कार्रवाइयां हैं वो जारी हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो हर रोज किसी ना किसी जगह पे जो तालिबान के ठिकाने हैं, टीटीपी के ठिकाने हैं, उनको निशाना बना रही है। और जहां जहां दहशतगर्द अनासर जो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ दहशतगर्द कार्रवाइयों के अंदर मुलव्वस हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है। दूसरी जानिब उसामा साहब, भारत जो है वो हमारी जो उनकी जो सदर्न साइड है, जो पाकिस्तान से मुल्हिका बॉर्डर के इलाके हैं, वहां पे मशकें करने जा रहा है। एयरफोर्स जो है वो मशकें करने जा रही है। इस चीज को भी ज़ाहिर है हमने जहन में रखते हुए फिर आपने जो 3 मार्च के ब्लड मून के ऊपर आपने गुफ्तगू कर रखी है, उसकी रोशनी में एक तो थोड़ा सा नक्शा लोगों का क्लियर करना है कि यहाँ पे क्या होने जा रहा है। और प्लस एक छोटा सा चीज, एक एडिशनल, बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग होती है। बोर्ड ऑफ पीस की मीटिंग के बाद जब सब अच्छा है कि गर्दानें नापी जाती हैं, उसके बाद हमने देखा कि वेरी नेक्स्ट डे, अभी 24 घंटे नहीं गुजरे थे डोनाल्ड ट्रंप की तकरीर को, कि इसराइल के अंदर मौजूद अमेरिकी एम्बेसडर जो है उसका इंटरव्यू होता है। और इंटरव्यू के अंदर वो कैटेगोरिकली एक जुमला बोलता है। वो कहता है कि नील से लेके फरा तक वो सारा, जिसको इसराइल कहता है कि हाँ जी ये मैंने आके बैठना है या मेरे इलाके हैं, वो कहता है कि ये इसराइल का हक है। उसके बाद फिर एक तरफ बोर्ड ऑफ पीस, जिसको बहुत सारे लोगों ने बाद में बोर्ड ऑफ वार भी कहा, एक तरफ उनका एम्बेसडर इस किस्म की बातें कर रहा था। दूसरी जानब ईरान की जंग शुरू कर दी गई। फिर पाकिस्तान और इंडिया के तनाजर के अंदर भी लोग मुख्तलिफ किस्म की, मतलब ज़ाहिर है सोशल मीडिया का दौर है, तो अजीबोगरीब किस्म की चीजें जो हैं वो लोग लिख रहे होते हैं, खबरें आ रही होती हैं। बट एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर मोहम्मद उसामा अली साहब जो हैं, वो माजी के अंदर चुके प्रिडिक्शन कर चुके हैं। ईरान से एक दफा मिसाइल फायर हुआ था पाकिस्तान में, उसकी पहले से प्रिडिक्शन कर रखी थी। पाकिस्तान और इंडिया की जंग शुरू हुई, जंग बंद होने के हवाले से भी, और फिर अब ईरान जंग के हवाले से भी इतनी सारी जब प्रिडिक्शंस दुरुस्त हो चुकी हूं, और इसके अलावा भी बीसियों ऐसी चीजें हैं जो फिंगर टिप्स के ऊपर गिनवाई जा सकती हैं। तो समझ साहब, ये पाकिस्तान और इंडिया के तनाजर में और अफगानिस्तान को सामने रखते हुए कुछ ऐसी चीजें आती रही कि जी दोनों मिलकर हमला करने वाले थे, कर सकते थे, कर सकते हैं। सो ये क्या बन रहा है, ये क्या होने जा रहा है सर, इसके ऊपर जरा रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। बिल्कुल ये इंडिया ने कोई ऐसा महसूस होता है कि अभी ये हाई चांसेस होंगे अभी तकरीबन 22 मार्च तक कि इंडिया, बल्कि आजकल जब ये मेरा ख्याल है वीडियो चल रही हो या लगी हो, ये भी दिन जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तब भी ये हाई चांसेस हैं ये जो 3 मार्च के ब्लड मून के बाद। और वो क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन साइन में अपोजिशन में लगा, और गिरन अभी हमने 17 को जो ह्यूमैनिटेरियन साइन में लगा, तो आपको याद होगा इस पर हमने प्रोडिक्शन दी थी कि बड़े इंसानी अलमी है, दिल हिला देने वाले मंजर आपको देखने हैं। और वही सब आप लोगों ने, ये 160 बची, और फिर डिफरेंट उसमें महाजों पे जो इस टाइम खून रेजी चल रही है, तो वो बिल्कुल आप लोगों को भी ये सब कुछ तकरीबन 22 मार्च तक तो इसकी हाइटेंड टाइम है जो सब देखना है। तो इसमें इंडिया बिल्कुल आ सकता है, और इंडिया के आने के भरपूर चांसेस भी हैं। और इसमें उनके कोई दिए गए अहदाफ हैं। जो मेरे जहन में एक नक्शा बनता है वो ये है कि तालिबान को कोई एक हदफ दिया गया है कि उस हदफ को पूरा करो तो फिर हम भी आ जाएंगे, अगर तुमने उसको अचीव कर लिया। जैसे ड्यूटीज लग जाती हैं, उस तरह से इन्होंने कुछ किया। इसी तरीके से इन्होंने बीएलए को भी बलूचिस्तान में कुछ हदफ दिए हैं कि अगर यहाँ तक आ गए तब हम आएंगे। तो इस तरह की कुछ सूरत हाल है। तो इसलिए इंडिया की जो डेट्स हैं वो आगे पीछे होती रहती हैं, क्योंकि वो ये टारगेट अपना अचीव करेंगे, गिवन दिया हुआ, तब इंडिया इंटरवीन करेगा। और आपको याद है हमने यही एरिया बताया था कि आप जब भी कभी कुछ होगा तो यही पन्नू आकिल, रहीम खान और यही सिंध वाली साइड इस दफ़ा ज़्यादा क्रिटिकल होगी, और उधर ही मशकें जारी हैं इस वक्त जो आप जिन मशकों की बात कर रहे हैं। और वहीं इस टाइम एयर स्पेस भी बंद है, और नोटम भी जारी हुए हैं, और जो हमने भी बंद कर दी है उन्होंने भी बंद कर दी है। तो ये जो सूरत हाल है ये डेफिनेटली एक सरप्राइज के लिए है। इस दफ़ा की एक्सरसाइजेज या मशकें एक सरप्राइज के लिए, और वो सरप्राइज ये है कि हम अफगानिस्तान की जो ऑपरेशन के बाद ये पॉसिबिलिटी है कि फिर हमें मजबूरी बन जाए कि हम इंडिया को भी सीधे हो जाएं। और इस टाइम पे जब मैंने आपको ये भी बताया कि मार्स राहु जब इकट्ठे होंगे, 22 मार्च का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है दुनिया के लिए, तो एक इल्यूजन, धोखा, मिसकैलकुलेशन भी होगी अस्करी हलकों में, दुनिया के जहाँ भी कोई फौजें लड़ रही होंगी। और जो इसमें
یہ مت سوچیں کہ انڈیا پاکستان جنگ نہیں ہوگی یا ٹلے گی، یہ ٹلنے کے لیے نہیں، یہ ہولڈ پہ تھی، اس نے شروع ہونا ہے اور اس نے اپنی پوری کوشش کرنی ہے. جو مودی چکر لگا کے آیا نیتن یاہو کے پاس، ان کا ذہن یہ ہے کہ سندھ ہم لیں، بلوچستان انٹرنیشنل قوتوں کو دیں اور روڈ ایران سے کاٹتے ہوئے شام سے ہوتے ہوئے سیدھی اسرائیل کو کنیکٹ کریں. یہ مشن ہے مودی کا. اور یہ جو کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے یہ جو مذہبی ہیں شیعہ اور سنی ان کے خلاف جنگ کا ایک الائنس بنایا ہے، اور ابھی ہم جو انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور کی جو خواب ہیں وہ یہیں سے ہی نکلنے ہیں، سندھ سے ہی. سندھ کو، بلوچستان کو، ایران کے کچھ حصے جدھر یہ اب کرد گھسائیں گے، جو یہ باتیں آپ سن رہے ہیں، اور وہاں سے شام پہلے کیپچر کر چکے ہیں. وہ ابھی پچھلے دنوں خود ہی اتر گیا تھا یاہو جو ہے اپنے جہازوں کے ساتھ شام میں، نہ پوچھا نہ بتایا پہنچ گیا. مطلب وہ تو اپنا ٹیریٹری کی طرح سے ٹریٹ کر رہا ہے شام کو. تو ایگزیکٹلی اب رہ گئے ایران اور پاکستان درمیان میں. تو انڈیا کی پوری اب پلاننگ یہ ہے، جو ادھر مشقیں ادھر کا ہونا اور یہ سب، کہ آپ کو کبھی بھی یہ سرپرائز جنگ جو ہے وہ اچانک ٹریگر ہوگی. اور مشن ایک ہی ہے کہ سندھ، انڈیا کا جو ذہنی جو پلان ہے وہ یہ ہے کہ کشمیر اور سندھ ہمارا، پنجاب کو ویک کر دو. اور طالبان کو قیمت دی گئی ہے کہ آپ کی ڈیورنٹ لائن مانتے نہیں ہو، یہ کے پی کے اور آپ کا، تو وہ آپ رکھو. بلوچستان ٹرمپ، معدنیات منرل، اسرائیل ٹرمپ بلوچستان کو سوچتے ہیں ایران کے کان پہ بیٹھنے کے لیے بھی اور ایک روڈ بنانے کے لیے بھی. اور سندھ والا کیا ہے، وہ سندھ کا کیا ہے کہ سندھ پہلے کون سا مطلب کوئی اچھے ہاتھوں میں، وہ ان کے چلا جائیے، انہوں نے تو جی حضوری کرنا ہے، ایسے ہاتھ جوڑ جوڑ کے تو ابھی مل رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو بہت قریب ہے. بلکہ اب تو آپ کے خیال پنجاب میں بھی یہ کلچر شروع ہو گیا. آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے آپ کے لیڈر، بڑی بڑی ہائی پوزیشنز کو آپ یوں سلام کرتے دیکھتے ہیں. تو خیر سندھ میں تو یہ پہلے ہی ہے. تو یہ سارا جو سسٹم ہے، یہ اصل میں ان کا پلان ہے جو اس خطے کے لیے، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آنے لگی. یہ شروع ہو چکا. اب بھی اگر آپ کو نہیں سمجھ آ رہی، مطلب آپ بی ایل اے کو دیکھ رہے ہیں، طالبان کو دیکھ رہے ہیں، تو آپ بس رہ گیا سندھ اٹیک، تو چلو پھر وہ بھی اسی ٹائم میں دیکھ لیں گے. تو پھر آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی کہ یہ مودی کی جپھی، بلکہ وہ اس کی بیگم تو اس کو جپھی ڈال رہی تھی، وہی جھیپ گیا تھوڑا سا مودی. تو اس نے تو یاہو نے تو سب پیش کیا سمجھ لو اس کو پورا، وہ جیسے کہتے ہیں نا اپنے ادھر کے سرائکیوں کے علاقے میں بھولوں، اس کو تو بالکل ویسے بنا کے اس نے یس کر کے بھیجا ہے. تو مودی پورے خواب دیکھ رہا ہے. لیکن آپ کے لیے میں بتا دوں، یہ سارے اس وقت کے حکمران یاہو سمیت، ٹرمپ سمیت، یہ ریپلیس ہونے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کی نئی قیادت دنیا کو ملنے والی ہے. پاکستان میں بھی، افغانستان، انڈیا، ہر طرف ایک نیا بلڈ ٹیک اوور لینے والا ہے. اس کی ڈائریکشن اور اس کی جو رینائنسنس کہہ لیں اس دور کی، کہ ایک نیا دور، ایک نئی ابتدا، ایک نئی شروعات، وہ ہر لیول پہ آپ کو ملے گی. کیوں؟ کیونکہ اسٹرالوجیکلی سیٹرن اپنا آخری فیز پورا کرے گا جون 2027 میں، اور ایریز میں جائے گا. ایریز میں فرسٹ ہاؤس میں نئی ابتدا، نئی محنت. اب وہاں ایک بات میں نے اگلے دن کی تھی، یا عوام پہاڑوں پہ یا پہاڑ عوام پہ جون 2027. کیونکہ 60-70 کی بنیاد آپ نے سنی ہوگی کبھی، تو یہی ہوتی ہے کہ سیٹرن فرسٹ ہاؤس میں آ جائے. تو سیٹرن ایریز میں آ گیا، یعنی کہ عوام پہ آ گیا. ایریز فرسٹ ہاؤس، منڈین اسٹرالوجی میں یہ عوام کا گھر ہے. فرسٹ ہاؤس کسی بھی ملک کی پبلک ہوتی ہے. تو اس پہ سیٹرن کا آنا، سیٹرن پہاڑ ایک خود وزنی پلانٹ ہے. دوسرا اس کو اسٹرالوجی میں لیتے بھی اسی طرح سے پہاڑوں سے. تو یہ سمجھ لیں کہ یہ عوام پہ پہاڑ یا عوام پہاڑوں پہ، ایسے حالات بن جائیں گے جون 2027 تک. تو اس لیے یہ جنگ اپنے پراپرلی اب آگے بڑھے گی، تیزی سے اہداف حاصل کرتی ہوئی. لیکن ہوگا یہ کہ ایران، افغانستان، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، اس سب میں ایک سول وار کی کنڈیشن کریٹ ہو جائے گی. اور ہر طرف یہ جو آپ کے بلوچستان کا حال ہے، جو آپ کے کے پی کے کا حال ہے، یہی انڈیا میں ہر طرف ہونے والا ہے. یہی بنگلہ دیش میں، یہی ایران میں، یہ سارا خطہ اسی اس کو جو ہے جیسے کہتے ہیں نا سیول وار کنڈیشن کو فیس کرنے جا رہا ہے. رائٹ. اسامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ناظرین کے سامنے رکھا. ناظرین، اسامہ صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہماری اسکرین پہ ہے. مزید آپ کچھ بھی جاننا چاہتے ہیں اپنی زندگی سے متعلق کسی بھی معاملے میں رہنمائی کے لیے، تو اس نمبر پر واٹس ایپ کے اوپر آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.